बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के लिए आने वाले दिनों में मुश्किलात में इजाफा हो सकता है और वो मुश्किलात उनकी पार्टी के अंदर से ही उनके लिए बनेंगे। जब मरियम नवाज़ की बहैसियत सीनियर नायब सदर और पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइज़र की हैसियत से उनकी तकर्रुरी हुई थी, तो उसके बाद मैंने एक व्लॉग के अंदर कहा था कि पार्टी के अंदर उसके ख़िलाफ़ बगावत का सिलसिला शुरू हो सकता है। और उसके चंद दिन के बाद ख्वाजा साद रफ़ीक ने एक टीवी प्रोग्राम के अंदर खुल कर जो गुफ्तगू की, उससे फिर अंदाज़ा लगाना ये मुश्किल नहीं था कि पार्टी के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल और क्या गुफ्तगू चल रही है। सेम वही सूरत हाल बिलावल भुट्टो के हवाले से भी हमने पहले ही कहा था कि पीपल्स पार्टी के अंदर काफ़ी सीनियर लोग मौजूद हैं और उन सीनियर लोगों को नज़रअंदाज करके उन पे पाँव रख कर बिलावल को आगे लेकर आया और उन सारे लोगों के कंधों पे बिठा दिया। और यकीनी तौर पे चूँकि पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती ये है कि अक्सर जो सियासतदान हैं उनमें से बहुत कम ऐसे हैं जो रिस्क लेकर बात कर सके और जो हक़ाइक़ कह सके। ज़्यादातर जो सियासतदान हैं वो पार्टीज़ के अंदर कंप्रोमाइज़ के शिकार हो जाते हैं और इसकी वजह से वो बात नहीं कर सकते। जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के सरबराही में एक ग्रुप बन चुका है और उसके अंदर बड़े बड़े नाम हैं, क्योंकि उसके अंदर मिफ्ताह इस्माइल जो साबिक वज़ीर ख़जाना है, उसके अंदर मुस्तफ़ा नवाज़ कोकर जो हाल ही में पीपल्स पार्टी छोड़ चुके हैं, उनके सेनेटर थे और पाकिस्तान के अंदर उनका एक बड़ा अच्छा नाम बन चुका है, क्योंकि आज़म सवाती पे उन्होंने जिस तरह स्टैंड लिया था उसको लोगों ने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया था। उसके साथ साथ उसके अंदर लश्कर रईसानी, ये पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के साबिक सदर हैं। ख्वाजा मोहम्मद खान हूती पीपल्स पार्टी के साबिक सूबाई सदर और मुस्लिम लीग नून के अंदर भी रह चुके हैं और उसके साथ साथ ANP के अंदर भी ये टाइम गुजार चुके हैं। उसके साथ साथ पवाद हसन पवाद, ये साबिक वज़ीर-ए-आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। और उसके साथ हमायून अजीज़ कुर्द, जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, साबिक वफा की वज़ीर भी रहे हैं। और उसके साथ सैयद असद अली शाह, ये एक लीडिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है पाकिस्तान की। फ़िलहाल इन नामों का ऐलान किया गया है और ये जो लोग हैं, ये बाकायदा मुस्तफ़ा नवाज़ कोकर और मिफ्ताह इस्माइल दोनों ने इसकी तस्दीक कर दी है और अपने ट्विटर अकाउंट पे उन्होंने कहा है कि 21 जनवरी से वो पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ सेमिनार्स शुरू कर रहे हैं और उन सेमिनार्स के अंदर पाकिस्तान के मौजूदा माशी और सियासी जो मुश्किलात हैं उसको हल करने के लिए अवाम को इंगेज किया जाएगा, एक्सपर्ट को इंगेज किया जाएगा, उनसे राय ली जाएगी कि पाकिस्तान के ये मुश्किलात किस तरीके से हल किए जा सकते हैं। फ़िलहाल तो उन्होंने सेमिनार्स के नाम पे उन्होंने अपने एक्टिविटी शुरू करने का ऐलान किया है, लेकिन ये एक नई पॉलिटिकल जमात की तरफ बाकायदा एक पेशरफ्त है, क्योंकि आने वाले दिनों में इस पार्टी के अंदर जो शाहिद खाकान अब्बासी की सरबराही में अगर ये पार्टी कायम होगी तो उसमें काफ़ी सारे ऐसे नाम मुस्लिम लीग नून से, जिनमें एक्सपेक्टेड ये है कि ख्वाजा साद रफ़ीक, एहसन इकबाल, चौधरी निसार अली ख़ान, एतजाज़ एहसन, रज़ा रब्बानी, ऐसे जो लोग हैं जिनके पाकिस्तान के अंदर सियासत के मैदान में बहुत बड़े बड़े नाम हैं, इन लोगों की आमद वहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि ये लोग वहाँ पे आकर इन लोगों को ज्वाइन करे और पाकिस्तान के अंदर एक नई पॉलिटिकल पार्टी बनाए। और उस पॉलिटिकल पार्टी से ज़्यादातर लोग, इनका जो एक बुनियादी नारा होगा वो ख़ानदानी सियासत के ख़िलाफ़ ही होगा और जितने भी लोग ख़ानदानी सियासत के ख़िलाफ़ है वो इनको ज्वाइन कर सकते हैं। और इसका नुकसान यकीनी तौर पे JUI और ANP को भी उठाना पड़ेगा, क्योंकि वो भी ख़ानदानी जमातें हैं,
تو ان جماعتوں کے اندر جتنی بھی اینٹی جو ڈائنسٹک پولیٹکس ہے اس کے خلاف جتنے لوگ ہیں وہ بھی ان کو جوائن کر سکتے ہیں، اور یقینی طور پہ ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو کچھ طاقتور حلقوں کے سپورٹ بھی حاصل ہوگی، اور اگر ان کے سپورٹ پرس کرے اگر ان کو حاصل ہوگی تو پھر اسی صورت میں کافی سارے ایسے بڑے بڑے جو نام ہیں ان کو ان کے طرف دھکیلا جا سکتا ہے، اور اس سے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو خصوصی طور پہ بہت بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے، اور ان کا جو مین ایک نیریٹو اگر یہ بنائیں گے تو وہ خاندانی سیاست کے خلاف ہوگا، اور وہ ان لوگوں کو ٹارگٹ کریں گے کہ پاکستان کے اندر ان خاندانی جماعتوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے اندر جب بینظیر بھٹو کے شہادت کے بعد آصف علی زرداری نے اس پہ قبضہ کر لیا، اور آصف علی زرداری نے اپنے موجودگی میں بلاول بھٹو کو آگے لا کر ان تمام لوگوں کے کندھوں پہ بٹھا دیا، اور ایک بچے کو آگے لا کر جو سینئر پولیٹیشین تھے پاکستان کے ان کو نظر انداز کر دیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سیاست اور حکومت ان خاندانوں کے اندر صرف رہے گی، اور ان کی جو سیاست ہے وہ ذاتی مفادات کے لیے ہے، اور اس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سیم اسی طرح ٹارگٹ کیا جائے گا مسلم لیگ نون کو کہ اس کے بعد نواز شریف کے بعد شہباز شریف جب وزیر اعظم بنے تو اپنے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، اور اب نواز شریف نے پارٹی کو مریم نواز کے ہاتھوں میں دے دیا، ان کو ہینڈ اوور کر دیا، اس کو سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی بنا دیا اور اس کو چیف آرگنائزر بھی بنا دیا، اور پارٹی کے اندر شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال، ایاز صادق جیسے بڑے بڑے نام موجود تھے، ان کو نظر انداز کر کے پارٹی کو ایک بار پھر اپنے خاندان کی پارٹی ایک قسم کی آلریڈی تھی لیکن پھر بنا دی اور وہ ثابت کر دیا۔ یہ بیسیکلی ایک مین بیانیہ ہوگا جس کو لے کر شاید یہ لوگ آگے جائیں گے، اور اس سے ان دونوں جماعتوں کو بہت بڑا نقصان پہنچ جائے گا۔ ساتھ اسی طرح ان کے خیبر پختونخوا کے اندر ان کی اسی پارٹی کو بظاہر جو لیڈ کریں گے وہ خواجہ ہوتی ہوں گی۔ خواجہ ہوتی اس سے پہلے پیپلز پارٹی ANP اور JUI میں رہ چکے ہیں، اور وہ بھی یہاں پہ یہ کوشش کریں گے، اور مسلم لیگ نون میں بھی یہ کوشش کریں گے کہ یہاں پہ وہ جتنا بھی کر سکے لیکن ان چاروں جماعتوں سے لوگوں کو نکال کر اپنے پاس لے کر آ سکے، اور اسی طرح یہ یہاں پہ آگے اپنی ایکٹیویٹی شروع کریں گے۔ ان کا مین ٹارگٹ خیبر پختونخوا کے اندر ANP، JUI اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، یہ چار جو جماعتیں ہیں یہ اسی طرح یہاں پہ ان کو ٹارگٹ کریں گے۔ پنجاب کے اندر شاہد خاقان عباسی، کیونکہ بحیثیت وزیر اعظم ان کے بڑے اچھا ایک سال انہوں نے گزارا، اور مسلم لیگ نون کے اندر ان کو کافی رسپیکٹ کے نظر سے ان کے کارکن دیکھتے ہیں، تو پنجاب کے اندر وہ اگر ٹارگٹ کریں گے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو تو وہاں پہ مصطفیٰ نواز کھوکھر اور ساتھ شاہد خاقان عباسی ہی ہوگا۔ سندھ کے اندر شاید کہ مفتاح اسماعیل چونکہ ان کے سینٹر میں بھی ہوں گے، لیکن وہاں پہ پیپلز پارٹی کی کچھ ایسے لوگوں کو دیکھا جائے گا جو آواز اٹھا سکتے ہیں اور ان کو آگے لا کر اپنے ساتھ شامل کریں گے۔ آلریڈی بلوچستان کے اندر لشکر ثانی اور ہمایون عزیز کرد ان کے ساتھ ہے، تو وہاں پہ تو ان کے لیے کوئی مسئلہ بھی نہیں۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے سیمینار کا ابتدا بھی بلوچستان سے ہی کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ 21 جنوری کو ان کا پہلا جو سیمینار ہے وہ بلوچستان کوئٹہ کے اندر ہوگا، اور وہاں سے یہ اپنے اس مہم کا آغاز کریں گے۔ تو یقینی طور پہ یہ ایک بیڈ نیوز ہے مسلم لیگ نون کے لیے اور پیپلز پارٹی کے لیے، اور ان دونوں جماعتوں کو آنے والے دنوں میں ایک کافی مشکل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ زرداری صاحب بلاول کو وزیر اعظم بنانا دیکھنا چاہتے تھے، اور سیم نواز شریف صاحب مریم نواز کو پاکستان کے وزیر اعظم
बनना शायद देखना चाह रहे थे, लेकिन ये जो सूरत-ए-हाल अभी उनके लिए बनती जा रही है, तो इससे इन दोनों जमातों को काफ़ी मुश्किल सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ सकता है। और आने वाले दिनों में आप लोग देख जाएंगे कि पाकिस्तान में एक नई पॉलिटिकल पार्टी बनेगी, और ये पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान की इन जमातों के लिए एक बुरी न्यूज़ साथ लेकर आएंगे। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।